वेलकम बैक। पाकिस्तान की मईशत इस वक्त तबाही के दहाने पर है। महंगाई का तूफान बर्क रफ्तारी से अवाम को तबाह बर्बाद कर रहा है। 5 माह से भी ज्यादा का वक्त गुजरने के बावजूद IMF माहिदा जुए शीर लाने के मुतरादिफ साबित हो रहा है। डॉलर की परवाज मुसलसल जारी है। आज हफ्ते के पहले ही रोज डॉलर ने 2 रुपए 32 पैसे की तरक्की की। अमरीकी डॉलर की कीमत 281 रुपए 71 पैसे बढ़कर 284 रुपए 3 पैसे हो गई है। डॉलर में इजाफे की वजह सिर्फ और सिर्फ IMF मुआहिदा ना होना है। दूसरी जानिब महंगाई और कम आमदन के बायस गरीब और मुतवस्सित तबका रमजान से कबल ही 2 वक्त की बाइज्जत रोटी खाने से महरूम हो चुका है और रमजान में हालात इससे कहीं बदतर दिखाई दे रहे हैं। हुकूमत अपने तय अवाम को कुछ रिलीफ देने की कोशिशों में मसरूफ तो है, लेकिन वो आटे में नमक के बराबर है। आज भी हुकूमत की जानिब से मोटरसाइकिल सवारों और छोटी गाड़ियों के लिए पेट्रोल सब्सिडी का ऐलान किया गया है, लेकिन ये सब्सिडी 6 हफ्तों के बाद नाफिजुल अमल होगी, क्योंकि ऐसे टारगेटेड सब्सिडीज देने का तरीकाकार पाकिस्तान में सिरे से मौजूद ही नहीं है। गुज़श्ता रोज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें फैसला किया गया कि कम आमदन वाले गरीब आवाम के लिए 50 रुपए फी लीटर तक पेट्रोलियम रिलीफ पैकेज दिया जाएगा। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि पेट्रोलियम सब्सिडी में मोटरसाइकिल रिक्शा के अलावा 800 सीसी समेत दीगर छोटी गाड़ियां इस्तेमाल करने वाले तमाम कम आमदन सारिफीन को शामिल किया जाएगा। लेकिन आज वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये खुशखबरी सुनाई कि पेट्रोल की कीमत 50 नहीं 100 रुपए कम की जाएगी। वज़ीर पेट्रोलियम ने ऐलान किया कि अमीर को 100 रुपए ज्यादा गरीब कम में पेट्रोल हासिल कर सकेगा। इसके अलावा मुसद्दिक मलिक ने गरीब आवाम के लिए गैस भी सस्ता करने का ऐलान किया है। फैसला अगले 6 हफ्ते के अंदर अंदर इंप्लीमेंट हो जाएगा और कल आपने देखा, आपने अखबारों में छापा भी कि 50 रुपए का फर्क डाला जाएगा। वजीर आजम साहब का हुक्म आया कि इसको 100 कर दिया जाए। कल शाम को उनका हुक्म आया कि अमीर और गरीब के दरमियान का जो फर्क 50 का है इसे 100 कर डालो। तो अब हम सुबह से 100 का फर्क के ऊपर काम कर रहे हैं। मुसद्दिक मलिक ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह भी वाज़ेह ऐलान किया कि इस स्कीम के तहत पेट्रोल की कीमत में कमी लाने के लिए काम जारी है, जो 6 हफ्तों में मुकम्मल कर लिया जाएगा। ये स्कीम कैसे नाफिजुल अमल होगी और इसका तरीका कार क्या होगा, ये वो सवालात हैं जिनके जवाबात मिलना भी बाकी हैं। लेकिन वज़ीर मुमलिकत के मुताबिक उनके पास अहल लोगों का डेटा मौजूद है और उन्हें यह भी इल्म है कि गरीब आदमी अपनी मोटरसाइकिल पर माहाना 21 लीटर पेट्रोल इस्तेमाल करता है। इसलिए उनकी कोशिश होगी कि स्कीम के लिए जो अहल शहरी हैं वो एक वक्त में 2 से 3 लीटर पेट्रोल हासिल कर सकें और 800 सीसी या इससे कम वाली गाड़ी को पेट्रोल पर 30 लीटर माहाना तक सब्सिडी दी जाए और एक वक्त में गाड़ी में 5 से 7 लीटर पेट्रोल डाला जाएगा। उन्होंने कहा कि इस स्कीम के अहल अफराद को उनके मोबाइल पर मैसेज मौसूल होगा और वो इस मैसेज को पेट्रोल पंप पर दिखाकर पेट्रोल वसूल कर सकेगा। उन्होंने मजीद बताया कि पेट्रोल पंप्स वालों को एक डिवाइस फराहम की जाएगी जिस पर सब्सिडी हासिल करने वाले का रिकॉर्ड भी मौजूद होगा। अब ये वो दावे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत भी अपने दौर में किया करती थी। वो रिक्शे वालों को और मोटरसाइकिल सवारों को सब्सिडी देने की बात करती थी, लेकिन कोई तरीकाकार ऐसा मौजूद नहीं था। कोई मैकेनिज्म डिफाइन नहीं कर सकी कि किस तरीके से ये लोग पेट्रोल पंप पर जाएंगे और ये सब्सिडी का मुतालबा कर सकेंगे। पिछले 6 माह से IMF दोबारा पटरी पर नहीं आया है और हमारे माशी मसाइल संगीन होते जा रहे हैं। हुकूमत गिरने के साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की जानिब से डिफॉल्ट की दुहाइयां सामने आई। चेयरमैन तहरीक इंसाफ का बयान सामने आता है कि हम डिफॉल्ट कर जाएंगे और बदले में हमें हमारे एटमी असासे सरेंडर करना होंगे। यह बयान इतना खतरनाक था जिसका अंदाजा खुद इमरान खान को भी नहीं था। एक साबिक वजीर आजम की जानिब से ऐसा गैर जिम्मेदाराना बयान, उसका मकसद समझ से बालातर था, क्योंकि सारे माशी आशारिये बता रहे थे कि पाकिस्तान डिफॉल्ट करने का कोई चांस नहीं है। फिर खान साहब एटमी असासों का जिक्र कहां से निकाल लाए। इस बयान के बाद तहरीक इंसाफ की जानिब से बार बार यह बयानिया बनाया गया कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता डिफॉल्ट करने जा रहा है और हुकूमत वक्त को बार बार इसकी वजाहत करना पड़ी। असल बात डिफॉल्ट में नहीं है, बल्कि असल हदफ हमारे एटमी असासे हैं। ये वो खतरनाक खेल है जिसका सुनकर हर पाकिस्तानी के कान खड़े हो जाते हैं। इसकी वजह से इस सेनेट में इसहाक डार को वजाहत करना पड़ी, जिसमें उनका कहना था कि किसी सूरत हमारे जो एटमी प्रोग्राम या लॉन्ग रेंज मिसाइल को कॉम्प्रोमाइज नहीं होने दिया जाएगा। इसहाक ने गुज़श्ता हफ्ते क्या कहा, जरा उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। Is there to compromise anything on the nuclear or the missile program of Pakistan? No way. We are responsible citizens of Pakistan. We represent people of Pakistan. We are here to protect and we have to guard our national interests. Nobody has any right to tell Pakistan that what range of missiles it can have and what nuclear weapons it has. We have to have our own deterrence. So as for the IMF program delay is concerned, फिर इसकी वजाहत IMF की जानिब से भी आ गई। उनका कहना था कि हमने पाकिस्तान से किसी एटमी प्रोग्राम के हवाले से कोई बातचीत नहीं की। आज सेनेट का अहम कमांडर जनरल माइकल कुरेला ने अमरीकी सेनेट कमेटी में बयान देते हुए कहा कि पाकिस्तान की जौहरी असासों के तहफ़्फ़ुज़ का निज़ाम मजबूत है। उनका मजीद कहना था कि अमरीका पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम से मुतमईन है और हमें पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के हिफाजती तरीक़ाकार पर एतमाद है। अब सवाल यह है कि दुनिया तो इस बारे में बात नहीं कर रही है, लेकिन हमारे अपने लोग किस बुनियाद पर यह इल्ज़ाम लगा रहे हैं? कौन है जो हमारे एटमी प्रोग्राम के खिलाफ साजिश कर रहा है? आज भी साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी एटमी असासों के हवाले से अपने इल्ज़ाम को और वजाहत का कह रहे हैं।
قوم آج توقع کر رہی ہے ڈار صاحب وضاحت کریں اپنے بیان کی. آج پوری قوم میں وسوسہ ہے, بے چینی ہے کہ انہوں نے سینٹ کے فلور پہ کیا بیان دیا ہے. وہ ملک کے جو ایٹمی اثاثے ہیں ان کو زیر بحث کیوں لے کر آئے؟ آئی ایم ایف نے تردید کر دی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی ایسی شرط عائد نہیں کی. جو سینٹ قوم کے نمائندگان ہیں انہوں نے کہا کہ نہیں, ہمیں پاکستان کا جو نظام ہے اس پر مکمل اعتماد ہے. اسی پر بات کریں گے. اس وقت سابق وزیر خزانہ ماہر اقتصادی امور ڈاکٹر حفیظ پاشا ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو بڑا سادہ سا سوال ہے, آئی ایم ایف کے ساتھ سٹاف لیول ایگریمنٹ نہ ہونا یہ فائنینشیل ایشو ہے یا اسٹریٹجک نوعیت کا معاملہ ہے؟ کیونکہ گزشتہ ہفتے ہم نے آن دا فلور آف دا ہاؤس اسحاق ڈار صاحب کو ایٹمی اثاثوں کا لانگ رینج میزائل پروگرام کا ذکر کرتے ہوئے سنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے اس کا آغاز تو سینیٹر رضا ربانی صاحب نے کیا, تو شاید اپنی تقریر میں جو گولڈن جوبلی کے سیلیبریشنز ہو رہے تھے سینٹ میں, وہ بہت پرانے اور سینئر سینیٹر ہیں پاکستان کے, شاید انہوں نے ذکر کیا, تو اس لیے شاید مناسب یہ سمجھا ہمارے فائنانس منسٹر صاحب نے اور پرائم منسٹر صاحب نے کہ یہ کہہ دیں کہ ہم کسی طریقے سے اس بات کو نہیں مانیں گے. مگر دیکھیے اس کا نقصان یہ ہے کہ اس سینسٹیو بات کو پبلک ڈومین میں اس وقت لانا ہم سمجھتے ہیں کہ نامناسب تھا. آئی ایم ایف کبھی ڈائریکٹلی, میں نے بھی نیگوشیٹ کیا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ, کبھی ڈائریکٹلی میٹنگز میں اس طرح کی بات وہ کبھی ذکر نہیں کریں گے, اس لیے کہ وہ ایک انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہے. ہو سکتا ہے کہ بائیلیٹرلی کوئی پریشر آیا ہو, اس کو بھی تو ڈینائی کر دیا گیا ہے. تو دیکھیے اس سے کچھ تھوڑا سا رجحان یہ پیدا ہو رہا ہے جس کا آپ نے بھی ابھی ذکر کیا کہ کیا کوشش یہ ہو رہی ہے کہ چونکہ پروگرام آگے نہیں بڑھ رہا ہے تو پاکستان اس کو کسی طرح سے اس طرف لے جا رہا ہے تاکہ ہماری جو ناکامیابی ہے اس کو جسٹیفائی کر پائیں. مگر یہ بہت نامناسب پالیسی ہے. ڈاکٹر صاحب کیا وجہ ہے کہ پروگرام آگے نہیں بڑھ رہا ہے؟ اس کی واضح وجہ جو آئی ایم ایف نے بھی کہہ دیا ہے کہ دیکھیے جب تک آئی ایم ایف کا پروگرام قائم ہے, آئی ایم ایف از دی لینڈر آف دا لاسٹ ریزورٹ. وہ پروگرام کو آگے اس وقت لے جاتے ہیں جب انہیں ایشورنس ہے کہ جو کسی ملک کی ایکسٹرنل فائنینسنگ ریکوائرمنٹس جو ہیں, ہمارے کیس میں جون تک, اس لیے کہ پروگرام جون تک ہے, کہ یہ بات بالکل واضح ہو جائے اور ایک ایکسٹرنل فائنینسنگ ریکوائرمنٹس کا پلان تیار ہو جائے اور سورسز آئیڈینٹیفائی ہو جائیں اور کمٹمنٹس ہو جائیں. وہ شاید ابھی تک پورا نہیں ہو پائے ہیں, اور آئی ایم ایف ریلیکٹنٹ عام طور پر اسی بات پہ ہوتا ہے جب کوئی فائنینسنگ گارنٹی نہ موجود. ڈاکٹر صاحب کچھ جو ہے فائنینشیل گارنٹیز ہمیں دوست ممالک سے بھی مل رہی تھی, اور پھر خبر یہ بھی آئی کہ ہم نے پلان بی پر کام شروع کر دیا ہے. آئی ایم ایف بھی یہ ریکوائر کر رہا ہے کہ ہم دوست ممالک سے جو پیسے ہم نے ارینج کرنے ہیں وہ کر لیں. تو کیا وجہ ہے کہ وہاں سے پیسے نہیں آ رہے, اور کیا یہ بھی ایک ایسی کنڈیشن ہے جو فلفل نہ ہونے کی وجہ سے یہ پروگرام ہالٹ دکھائی دے رہا ہے ابھی تک؟ یہ وہی وجہ ہے میرے خیال سے زیادہ, اس لیے کہ ماشاءاللہ پاکستان کی حکومت نے آخر کچھ عرصہ نہ کرنے کے بعد ماشاءاللہ جنوری کے مہینے کے بعد سے بہت محنت کر کے انہوں نے تقریباً سارے ریفارمز اور پالیسیز امپلیمنٹ کر دی ہیں. مگر اب یہ جو لاسٹ منٹ یہ جو پرابلم فائنینسنگ کا آیا ہے یہ کافی سیریس پرابلم ہے. دیکھیے بیچ میں آئی ایم ایف پروگرام ہونے کے باوجود انٹرنیشنل کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز ہمیں گراتے گئے ہیں ہمارے ریٹنگ کو, اور موڈیز نے پچھلے دنوں آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے ہمیں بھی ڈیفالٹ نیئر کر دیا ہے ریٹنگ. تو اس لیے بھی باہر سے جو لینڈرز ہیں, خاص طور پہ پرائیویٹ لینڈرز اور بائیلیٹرلز, وہ اس بات پہ سوچ رہے ہیں کہ کیا پاکستان واقعی جو ہم پیسے دیں گے واپس کر پائے گا. یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. اس کو ہینڈل کرنے کے لیے نہ صرف بائیلیٹرل کانٹیکٹس کی ضرورت ہے, مگر پاکستان کو فوراً سے فوراً ایک ایکشن پلان اسٹرانگ پولیٹیکل کنسنسس کے ساتھ بنا کر دنیا کے سامنے رکھ دینا چاہیے کہ ہم خود یہ اقدامات کر رہے ہیں انشاءاللہ, اور اس کے نتیجے میں ہماری کیپیسٹی بڑھ جائے گی. وقتی طور پر ہمیں کچھ پیسوں کی ضرورت ہے, مگر آنے والے وقت میں انشاءاللہ ہمارے پاس ری پیمنٹ کیپیسٹی بھی ہوگی اور ہم آگے بڑھ پائیں. یہ نہیں ہو رہا ہے اس لیے کہ پولیٹیکل کیوس اس وقت ملک میں موجود.